बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। गज़ा जंग का असल मकसद एक मुख्तलिफ़ ज़ाविये से जायज़ा ये है आज का मौज़ू, जिस पर मुख्तसरन बात की जाएगी। 9 ता 10 सितंबर 2023 को भारत के शहर नई दिल्ली में G20 कॉन्फ्रेंस होती है। इस कॉन्फ्रेंस में एक MOU यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर दस्तखत होते हैं, जिस पर अमेरिका, इंडिया, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अमारात, यूरोपियन यूनियन, इटली, फ्रांस और जर्मनी दस्तखत करते हैं। इस MOU के मुताबिक चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के मुकाबला पर इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप इकनॉमिक कॉरिडोर का ऐलान कर दिया जाता है। इस प्रोजेक्ट का मकसद रेल और शिपिंग नेटवर्क कायम करना है, जिसके ज़रिए मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब, उर्दन और इसराइल की बहर रूम में वाक़या बंदरगाह हैफ़ा को लिंक करके ज़रूरत की अशिया की नकलो हमल करना और फिर इन अशिया को नहर सवेज़ को बाईपास करते हुए यूरोप भिजवाना, ये है मकसद जिसके लिए ये कॉरिडोर जो है कायम किया जा रहा है। अब ये बात होती है 9 और 10 सितंबर को, और यही इसी माह सितंबर की 22 तारीख को अक़वाम मुत्तहिदा के 78वें सेशन यानी 78th सेशन में ख़िताब करते हुए इसराइल के वज़ीर आज़म मशरक़ वुस्ता का एक नक्शा दिखाते हैं, जिसको न्यू मिडल ईस्ट का उन्वान दिया गया है और इसमें फ़लस्तीन मौजूद नहीं होता। किब्बुत्स ये इसराइल के कल्चर और जो सिविक सोसाइटी का फाइबर है उसका एक पुराना हिस्सा है, और ये वो बाशिंदे हैं जो कि आम तौर पे खेती बाड़ी करते हैं और फिर जो इनको कमाई होती है वो एक पूल में जमा करा देते हैं। इनकी रवायात ये है कि ये इकट्ठे रहते हैं और इकट्ठे ही खाते पीते हैं, और इस तरह मुख्तलिफ़ किस्म की जो सरगर्मियाँ हैं वो भी इकट्ठे ही करते हैं। आम तौर पर ये 100 से लेकर 1000 की तादाद तक छोटे छोटे गांव बना के वहाँ पे रहना पसंद करते हैं, और इसराइल में इनको अपने ज़ाती दिफा के लिए बाकायदा हथियार भी दिए जाते हैं। अब 7 अक्टूबर को जो हमास ने हमला किया, उससे चंद रोज़ कबल गज़ा के बॉर्डर के साथ साथ जो ये किब्बुत्स रिहाइश पजीर थे, उनसे उनके जो सेल्फ़ डिफेंस के हथियार थे वो वापस ले लिए गए। और इसी तरह 7 अक्टूबर से चंद रोज़ कबल जब इन बाशिंदों ने अपने एक मुकामी तौर पर होने वाले म्यूज़िक फेस्टिवल की इजाज़त मांगी, तो इनको बड़ी खुशी से इजाज़त भी दी गई और साथ ये यकीन दहानी भी कराई गई कि इनकी हिफाजत और प्रोटेक्शन या सेफ्टी का मुकम्मल ख्याल रखा जाएगा। अब जब 7 अक्टूबर को हमास की तरफ से हमला होता है, तो कम अज़ कम 3 रोज़ तक ये जो बाशिंदे थे किब्बुत्स, इनको काफ़ी बड़ी तादाद में हिलाक भी कर दिया जाता है, और इनकी ही एक बड़ी तादाद को हमास के जो ऑपरेटिव्स हैं वो अपने साथ अगवा करके भी ले जाते हैं। अब ये जो आपको थोड़ी सी तफसील बताई है, इसका मकसद सिर्फ इतना है कि ये जो इसराइल ने गज़ा पर हमला किया है, कहीं इसके पसे पर्दा जो ग्रेटर इसराइल का प्लान है उस पे तो अमल दरामद शुरू नहीं कर दिया गया। अब अमेरिका और UK के जो बहरी बेड़े हैं वो फौरी तौर पर बहर रूम में पहुंच जाते हैं। शाम और लबनान के जो एयर बेसेस हैं उनको फौरी तौर पे नकारा बना दिया जाता है, और इसी तरह ये जो MOU पे साइन होता है इस नए कॉरिडोर का, जिसको IMEC कहते हैं, उस पे ये जो मैंने शुरू में मुख्तलिफ़ ममालिक के नाम लिए थे, आपने गौर किया होगा कि इन तमाम ममालिक ने इसराइल के हमले के साथ अपनी सॉलिडरिटी दिखाई है और किसी ने भी इस हमले की मुखालफत नहीं की। अब ये जो सारे इशारे हैं ये इस तरफ हिंट दे रहे हैं अज़ खुद
کہ غزہ جنگ کا دراصل مقصد جو ہے وہ چین کے مقابلہ پر یہ جو ایک نیا کوریڈور ہے اس کے لیے راہ ہموار کرنا ہے، اور غالباً اس کوریڈور کے روٹ میں واحد فلسطینی قومی ایسی لگتی ہے جو کہ اس کے قیام میں کوئی مشکلات یا رکاوٹیں پیدا کر سکتی ہے۔ تو اس نقطہ نظر سے اگر یہ کہا جائے کہ یہ جو غزہ کی جنگ ہے اس مقصد کے لیے شروع کی گئی ہے تو یہ کوئی غلط بھی نہیں ہوگا، لیکن پھر بھی یہ ایک تجزیہ ہے جس میں بہرحال کچھ کمیاں یا کمزوریاں ہو سکتی ہیں، لیکن یہ جتنے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اور جس طریق سے یہ زمینی حقائق اشارے کر رہے ہیں اس سے تو یہی لگتا ہے کہ دراصل یہ جو جنگ ہے یہ اس کوریڈور کو مکمل کرنے یا اس سمت میں جو ہے کامیابیاں حاصل کرنے کے لیے یہ جنگ شروع کی گئی ہے۔ اب پہلے فیز میں جو خفیہ خبریں ہیں یا جو جاسوسی کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے جو خبریں لیک کی ہیں اس کے مطابق غزہ پٹی سے پہلے فیز میں ان کو دیس نکالا دیا جائے گا فلسطینیوں کو، اور کوشش کی جائے گی کہ یہ مصر کے صحرائے سینا میں جا کے آباد ہوں، اور مصر کی طرف سے گو ابھی تک کچھ رکاوٹیں ہیں یا وہ ریلیکٹنٹ ہے، لیکن شنید یہی ہے کہ ایک بھاری رقم کے عوض مصر جو ہے وہ اس پہ اتفاق کر لے گا۔ تو جب یہ فیز مکمل ہو جائے گی پھر دوسری فیز میں جو ویسٹ بینک میں فلسطینی ہیں ان کے لیے یہ پلان ہے کہ ان کو اردن کی طرف دھکیل دیا جائے گا، اور اردن اس لیے راضی ہو جائے گا کہ وہ خود اس کوریڈور کا بینیفیشری ہے۔ اب یہ زمینی صورتحال جو ہے یہ اس طرف کچھ اشارے کر رہی ہے، لیکن جیسے پہلے بھی کہا ہے بہرحال ان اشاروں میں یا اس تجزیہ میں بھی کوئی کمیاں کمزوریاں رہ گئی ہوں، لیکن بہرحال یہ ایک جو اس وقت کے انڈیکیٹرز ہیں وہ اس تجزیے کو سپورٹ کرتے ہیں۔ انگریزی میں ایک فقرہ بولا جاتا ہے کہ مین پروپوزز اینڈ گاڈ ڈسپوزز۔ اب اپنے اسٹریٹجک مقاصد کے لیے یہ جو طاقتور ملک ہیں یہ خدا کی مخلوق پر بے انتہا ظلم و ستم کر رہے ہیں، ابھی بھی کر رہے ہیں، اور نہ جانے یہ آگے کتنے عرصے تک جاری رہے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان مظلوموں اور معصوموں کا خدا موجود نہیں ہے؟ وہ بھلا کب تک خاموش رہے گا؟ اس کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، کس وقت چلے گی یہ تو نہیں ہم کہہ سکتے، لیکن یہ جو طاقتور لوگ اپنی طاقت کے نشے میں ان مظلوموں اور معصوموں اور خاص کر بچوں اور عورتوں پر جو مظالم روا رکھے ہوئے ہیں، اس بات کا قوی جو امکان موجود ہے کہ ان طاقتور ملکوں کو اس ظلم و ستم کو روا رکھنے والوں کے خلاف خدا کی لاٹھی ضرور حرکت میں آئے گی، اور کہ ظلم و ستم کے اقدامات ہیں ان کا بہرحال اللہ تعالیٰ ان کو اس کی سزا ضرور دے گا، اس کے در سے یہ امید ہے، لیکن کب ہوگا اس کے لیے بہرحال ہمیں انتظار کرنا ہوگا۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔